बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह तेरी शान बहुत बुलंद है। मैं अपने देखने वालों के लिए दुआ करती हूँ कि अल्लाह आपको वो सब अता फरमाए जिसकी आपको ज़रूरत है और जो आपके लिए बेहतर है। आपकी मुश्किलों और परेशानियों को दूर फरमाए और इसकी जगह आपकी ज़िंदगी को खुशियों, राहतों और कामयाबियों से भर दे। आमीन सुम आमीन। व्यूवर्स, आज की वीडियो बहुत अहम है। आज की वीडियो में हम आपको एक्सप्लेन करेंगे कि मार्च के महीने में किन 4 बुरूज ने बहुत एहतियात से काम लेना है। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें। आपकी ये सपोर्ट ही हमारी मोटिवेशन है। तो आज हम इन 4 बुरूज को एक्सप्लेन करेंगे जिन्हें मार्च के महीने में बहुत एहतियात से काम लेना है। इन दिनों में अगर आप कोई भी बड़ा काम करने वाले हैं, मसलन घर खरीदने वाले हैं, प्रॉपर्टी खरीदने वाले हैं, शादी करने वाले हैं, या कोई भी अपनी जिंदगी का लाइफ चेंजिंग काम करने वाले हैं, तो ये काम मार्च के महीने के लिए रोक दें। 1 महीने के लिए सब्र कर लें। अप्रैल के पहले हफ्ते से आपके स्टार्स अपनी पोजीशन चेंज कर लेंगे और हर स्टार के लास्ट में मैं एक खास विर्द भी बताऊंगी जो इस महीने में आपने लाजमी पढ़ना है। इससे आप स्टारों की रेट्रोग्रेशन के असरात से मुकम्मल तौर पर महफूज रहेंगे और आपकी सेहत और कारोबार पर नेगेटिव असरात नहीं होंगे। और कमेंट सेक्शन में अपने टाइम ऑफ बर्थ, डेट ऑफ बर्थ और नाम के साथ अपना मसला हमसे शेयर करें। आपको उसके मुताबिक जरूर जवाब दिया जाएगा इंशाल्लाह। एरीज, बुर्ज हमल। एरीज वाले अफराद के लिए मार्च का महीना मुश्किल हो सकता है क्योंकि आपके स्टार्स की पोजीशन बहुत ज्यादा चेंज हो रही है। आपके ज़ायचे में मुरीख अपनी पोजीशन बदलेगा। इसके बाद वीनस और पाइसेस अपनी पोजीशंस चेंज करेंगे। इसीलिए मार्च में सियारों की इस आमदोरफ्त से एरीज के लोगों के लिए कुछ नेगेटिविटीज आने वाली हैं। ऐसी सूरत हाल में आपको होशियार रहना होगा। इन सियारों की पोजीशन बदलने की वजह से आपको कुछ ज़हनी तनाव रहेगा, डिप्रेशन का शिकार होंगे, लड़ाई झगड़ा करने का दिल करेगा, घरेलू मसाइल खुसूसन अज़दवाजी मसाइल का सामना करना पड़ सकता है, तबीयत भी थोड़ी बोझल रहेगी, आपकी औलाद बीमार भी हो सकती है। हामला खवातीन को इस अरसे में बहुत एहतियात से काम लेना है। ज्यादा बाहर निकलने से हामला खवातीन परहेज करें। इसके अलावा वो लोग जो ज़हनी तनाव, डिप्रेशन और नेगेटिव किस्म की सोचों का शिकार हैं, वो अपने खानों में ऑयल और चीनी, शक्कर को बिल्कुल कम कर दें। ये आपके उस हार्मोन को ट्रिगर करने से रोकेगा। एरीज वाले अफराद ने मार्च के महीने में कोई बड़ा काम नहीं करना, बस एहतियात करनी है। लोगों के साथ कम्युनिकेशन में भी थोड़ा गैप रखें। बहुत ज्यादा अपने ख्यालात का इजहार न करें। अपने प्लान्स लोगों को मत बताएं। एरीज, तो अगर आपकी जिंदगी में इस किस्म के मसाइल आ रहे हैं, आपके कैरियर में, सेहत में, आसपास के हालात में, आपकी तबीयत में जो भी चेंजेस आ रही हैं, आपने ये नहीं समझना कि आप पर जादू हो रहा है, कोई आप पर बंदिश है। इस किस्म की कोई बात नहीं है। ये सिर्फ आपके सियारों की पोजीशन चेंज करने की वजह से आपकी ज़िंदगी पर असरात हो रहे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि आपने इन तमाम सिचुएशंस को कैसे डील करना है। तो ये मैं आपको बताती हूँ। इन हालात में आप थोड़ा बैक फुट पर चले जाएं, अपने ख्यालात, प्लान्स का दूसरों के सामने इजहार कम कर दें, अपनी सेहत की तरफ बहुत ज्यादा तवज्जो दें क्योंकि सेहत है तो जहान है। अपने ख्यालात को बहकने ना दें। अगर आपको एक ख्याल या डिप्रेशन बार बार आ रहा है तो ताज़ा हवा में निकल जाएं, पानी ज्यादा पिएं। और इस सिचुएशन से एरीज वाले अफराद के लिए निपटने का बेहतरीन जरिया मैं आपको बता रही हूँ जो स्पेसिफिकली आपके लिए है। आपने सुबह के वक्त उठना है और उठकर सिर्फ 11 दफा कुल हुवल्लाहु अहद पढ़नी है और अपने आप पर फूंक मार देनी है। इससे ये होगा कि आपके सियारों की जो नेगेटिविटीज हैं वो बहुत हद तक कम हो जाएंगी और आपके पास नेगेटिव एनर्जीज आएंगी नहीं। आपकी तबीयत भी थोड़ी बेहतर रहेगी। इस सारी सिचुएशन में आपको सुकून करना है और बहुत ज्यादा अपने आप पर ये सिचुएशंस हावी नहीं होनी देनी। ये ज़हन में रखना है कि ये सियारों की उल्टी चाल की वजह से हो रहा है। तो परेशान ना हो, अपने आप को और अपने आसपास लोगों को खुश रखें। कैंसर, बुर्ज सरतान। कैंसर वालों के लिए 15 मार्च से सियारों का हाकिम सूरज पाइसेस में दाखिल होगा और आखिर में मरकरी भी पाइसेस में दाखिल होंगे। इन सियारों की पोजीशन बदलने की वजह से आपकी जिंदगी मुतासर हो सकती है, लिहाजा आपको यहाँ पर मुहतात रहने की जरूरत है। आप तबीयत बोझल रहेगी। इन सियारों की पोजीशंस बदलने की वजह से आपको ज़हनी तनाव रहेगा। कैरियर से मुतालिक मसाइल भी पैदा हो सकते हैं। छोटी छोटी बातों को आप दिल पर लेंगे और उन पर हद से ज्यादा सोचेंगे, जिसकी वजह से आपकी ज़हनी सेहत भी मुतासर हो सकती है। दूसरों के साथ कम्युनिकेशन में भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है। आप ऐसा महसूस करेंगे कि जैसे
جیسے آپ کو کانفیڈنس بالکل ختم ہو گیا ہے، لیکن یہ تمام باتیں کسی جادو ٹونے کی وجہ سے نہیں ہیں، یہ صرف اور صرف آپ کے سیاروں کی پوزیشن بدلنے کی وجہ سے آپ کے حالات پر ان کا اثر ہو رہا ہے۔ آپ نے زیادہ پریشان نہیں ہونا، یہ صرف چند دنوں کے لیے ہی ہے۔ یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ان تمام سچویشنز کا حل کیا ہے؟ تو اگر آپ کو کیریئر میں مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے تو اپنے باس اور کولیگز کے ساتھ آپ تھوڑا سا ڈسٹنس رکھیں، بہت زیادہ ان کے معاملات میں دخل نہ دیں۔ کوئی بھی کام یا ذمہ داری اگر آپ پر ہے تو اسے خاموشی سے پورا کر لیں۔ ذہنی تناؤ یا ڈپریشن کا شکار ہیں تو چھوٹی چھوٹی باتوں کو خود پر حاوی مت کریں۔ یہ چھوٹی باتیں آپ کی زندگی کو بہت اثر انداز کرتی ہیں۔ جب آپ ان کو زیادہ اہمیت نہیں دیں گے تو یہ خود بخود آپ کے ذہن سے ہٹ جائیں گی اور آپ کو پریشانی کا سامنا نہیں ہوگا۔ صحت کے حوالے سے بھی اگر کوئی پریشانی ہے تو آپ پانی زیادہ پئیں، واک کریں، ایکسرسائز کریں۔ یہ عرصہ گزر جانے کے بعد آپ کی صحت ٹھیک ہو جائے گی۔ اس پورے مہینے میں آپ نے دوسروں کے خیالات کو سننا ہے، ان کی باتوں کو سننا ہے، وہ آپ سے کیا کہہ رہے ہیں۔ بس اپنے آپ کو بیک فٹ پر لے آئیں اور خاموشی سے حالات کا جائزہ لیتے رہیں۔ اپنے آپ کو سینسٹیوٹی سے دور رکھیں۔ اس کا بہترین حل یہ ہے کہ ظہر کے وقت صرف 2 منٹ نکال کر 11 دفعہ سورہ کوثر پڑھ کر اپنے آپ پر پھونک مار دیں۔ اس سے آپ کے ذہن کو ریلیکسیشن ملے گی اور سیاروں کی نیگیٹو انرجیز آپ کو زیادہ متاثر نہیں کریں گی۔ اس کے علاوہ کامنٹ سیکشن میں اپنے ٹائم آف برتھ اور ڈیٹ آف برتھ اور نام کے ساتھ اپنا مسئلہ ہم سے ڈسکس بھی کر سکتے ہیں۔ جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک لازمی کر دیں، اس سے ہمیں موٹیویشن ملتی ہے۔ لبرا، برج میزان۔ مارچ کے مہینے میں جو تیسرا برج متاثر ہو رہا ہے وہ لبرا ہے۔ لبرا والوں کو مارچ کے مہینے میں اسپیشلی پہلے ہفتے کے بعد سے اپنے حالات کا بہت خیال رکھنا ہے، خاص طور پر اپنے ریلیشن شپس کے حوالے سے۔ لبرا مرد اور خواتین کو زیادہ سفر سے گریز کرنا چاہیے کیونکہ مارچ کے مہینے میں آپ کو کوئی حادثہ پیش آ سکتا ہے۔ گاڑی چلاتے وقت بہت احتیاط سے کام لیں۔ خواتین گھر میں کام کرتے وقت بھی محتاط رہیں۔ کچن میں کام کرتے وقت کوئی چھری کانٹا لگ سکتا ہے۔ پریشر کوکر کو بہت احتیاط سے ہینڈل کریں۔ اس کے علاوہ وہ لبرا افراد جو ریلیشن شپس میں ہیں، میاں بیوی ہیں اور جن کے شادی بیاہ کے معاملات چل رہے ہیں، ان کو بھی بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ آپ کے ریلیشن شپ میں تھوڑی سی ٹاکسیسٹی آ سکتی ہے، حالات بگڑ سکتے ہیں۔ اگر آپ کا کوئی معاملہ لڑائی جھگڑے کی طرف جا رہا ہے تو یہ لڑائی جھگڑا اور بھی زیادہ بڑھ سکتا ہے۔ زندگی میں علیحدگی بھی ہو سکتی ہے۔ آپ کی زندگی میں کوئی پینک بھی آ سکتا ہے، اس وجہ سے آپ ہوشیار رہیں۔ اگر آپ ریلیشن شپس میں ہیں تو بہت محتاط رہیں، زیادہ بحث میں مت پڑیں، اپنے لہجے کو نرم رکھیں اور یہ جانیں کہ دوسرا آپ سے کیا کہہ رہا ہے۔ اس مارچ کے مہینے میں آپ نے زیادہ سننا ہے، بولنا زیادہ نہیں ہے، یہی آپ کو ایڈوائس دی جاتی ہے۔ اگر آپ اس ایڈوائس پر عمل کریں گے تو بہت سی نیگیٹیوٹی سے آپ بچ جائیں گے۔ اس کے علاوہ لبرا والوں نے سیاروں کی پوزیشن سے نپٹنے کے لیے صرف یہ کرنا ہے کہ آپ نے صبح جلدی اٹھنا ہے اور صبح کے وقت الحمدللہ رب العالمین صرف 5 مرتبہ پڑھ کر اپنے آپ پر پھونک مار دیں۔ اس سے آپ کے سیاروں کی نیگیٹیوٹیز کافی حد تک کم ہو جائیں گی اور ان کا آپ پر اثر بھی کم ہوگا۔ کامنٹس میں اپنی ڈیٹ آف برتھ، ٹائم آف برتھ اور نام کے ساتھ اپنا مسئلہ ہم سے شیئر کر سکتے ہیں، آپ کو جواب دیا جائے گا۔ جانے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کر دیں، یہی آپ کی طرف سے ہمارے لیے سپورٹ ہے۔ کیپریکارن، برج جدی۔ کیپریکارن والے افراد کو بھی سیاروں کے ٹرانزٹ کی وجہ سے کوئی بری خبر مل سکتی ہے۔ آپ کے سٹارز کی پوزیشنز کی وجہ سے کوئی بزنس ڈیل کرتے وقت آپ نے بہت احتیاط سے کام لینا ہے۔ پیسوں کا لین دین کرتے وقت بھی بہت محتاط رہیں، کسی کی باتوں میں آ کر آپ نے پیسے انویسٹ نہیں کرنے اور کوئی بھی ایسی ڈیل نہیں کرنی جس کا ڈائریکٹ تعلق پیسے سے ہو۔ مرد اور خواتین دونوں کو اس مہینے میں احتیاط سے کام لینا ہے اور خواتین خصوصی طور پر کوئی بھی بات کرنے سے پہلے یہ سوچ لیں کہ دوسرا خاندان میں آپ کی باتوں کو پھیلا بھی سکتا ہے۔ کیپریکارنز کے مالی حالات بھی اس مہینے خراب ہو سکتے ہیں۔ یہ اس وجہ سے ہے کہ آپ محنت تو بہت کرتے ہیں، چاہے وہ جاب ہو، بزنس ہو، گھریلو معاملات ہوں، فائنینشیل حالات ہوں، آپ محنت بہت کرتے ہیں لیکن موقع پر آپ کو نہ جانے کیا ہو جاتا ہے، آپ اس موقع سے فائدہ نہیں اٹھاتے اور اوپر سے سیاروں کی پوزیشنز بھی خراب ہے تو اس ویک میں آپ کو اس وجہ سے تھوڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ آپ نے زیادہ ٹینشن نہیں لینی ہے، اپریل کے بعد سے یہ حالات کافی حد تک نارملائز ہو جائیں گے اور آپ کو ترقیاں بھی ملیں گی۔ صحت پر بھی کچھ نیگیٹو اثرات ہو سکتے ہیں، آپ نے باہر سے کھانا نہیں کھانا، آئل اور شوگر کو بالکل کم کر دیں۔ خاندان کے افراد کے ساتھ بھی آپ درمیانہ رویہ رکھیں، ان کے ساتھ بہت زیادہ امیدیں لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔
एरीज वाले अफराद ने मार्च के महीने में इन्वेस्टमेंट नहीं करनी, अपना पैसा नहीं लगाना, स्टॉक मार्केट शेयर मार्केट में भी पैसा नहीं लगाना, आपका पैसा डूब सकता है। ये तमाम तब्दीलियां जो इस महीने एरीज वालों की जिंदगी में आ रही हैं, ये सिर्फ सियारों की खराब पोजीशंस की वजह से है। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि इससे कैसे निपटा जाए। आपने सिर्फ ये करना है कि रात को सोने से पहले सिर्फ 5 मिनट निकाल कर कुल हुवल्लाहु अहद 21 बार पढ़कर अपने आप पर फूंक मार दें। इससे सियारों की नेगेटिविटीज का असर आप पर बहुत कम होगा और आप में एनर्जी पैदा होगी। तो ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, ये सियारों की पोजीशंस चलती रहती हैं, आने वाले हालात आपके हक में होंगे। कमेंट सेक्शन में अपनी डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ और नेम के साथ अपना मसला हमसे शेयर कर सकते हैं। जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक लाजमी कर दें, ये आपकी तरफ से हमारे लिए सपोर्ट का जरिया है।